Change preset animation effects. अब हम आपको बताते हैं कि किसी एनिमेशन इफेक्ट को चेंज किस तरह किया जाता है। इसके लिए आप पहली वाली प्रेजेंटेशन ओपन करें जिस पर आपने एनिमेशन इफेक्ट लगाया हुआ है। एनिमेशन टैब में एडवांस्ड एनिमेशन के मेन्यू में मौजूद एनिमेशन पैन को क्लिक करें। पावर पॉइंट में दाएं जानिब एनिमेशन पैन जाहिर हो जाएगा। इसमें प्ले का बटन मौजूद है जिसे प्रेस करने से एनिमेशन चलने लगती है और आप इसका प्रीव्यू देख सकते हैं। यहाँ आप किसी ऑब्जेक्ट या टेक्स्ट पर लगाए गए इफेक्ट्स की लिस्ट देख सकते हैं। हर इफेक्ट के साथ ये एरो है, इसको क्लिक करें तो इसमें मजीद ऑप्शंस नजर आएंगी, जैसे स्टार्ट ऑन क्लिक, स्टार्ट विद प्रीवियस, स्टार्ट आफ्टर प्रीवियस, इफेक्ट ऑप्शन, टाइमिंग्स, हाइड, एडवांस्ड टाइमलाइन और रिमूव इफेक्ट। इस रिमूव इफेक्ट को सिलेक्ट करने से हम इफेक्ट रिमूव कर सकते हैं। ये देखिए, रिमूव के बटन पर क्लिक करने से ये इफेक्ट खत्म हो गया है। अब हम दोबारा इस तरीके से कोई दूसरा इफेक्ट इस पर लगा सकते हैं जैसा कि हम पहले लगा चुके हैं। इस तरह हम एक इफेक्ट को चेंज करके दूसरा इफेक्ट लगा सकते हैं। ट्रांजिशंस। ट्रांजिशन से मुराद एक स्लाइड से दूसरी स्लाइड में मुंतकिल होने का इफेक्ट। अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइड में ट्रांजिशंस इफेक्ट किस तरह ऐड करते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले कोई प्रेजेंटेशन ओपन करते हैं जो हम पहले बना चुके हैं। अब हमें ट्रांजिशंस के टैब में से ट्रांजिशन टू दिस स्लाइड का मेन्यू नजर आ रहा है। यहां इस एरो को क्लिक करने से हमारे सामने दर्जनों स्लाइड ट्रांजिशंस आ जाएंगी। हम अपनी मर्जी और जरूरत के मुताबिक कोई भी ट्रांजिशन मुंतखब करके लगा सकते हैं जिससे आपकी प्रेजेंटेशन में एक अच्छा तासुर मिलेगा। मसलन हम चेकबोर्ड अक्रॉस की ट्रांजिशन को सिलेक्ट करते हैं। इस टैब में हर ट्रांजिशन इफेक्ट की अपनी अपनी ऑप्शंस और सेटिंग्स हैं जो हमें यहाँ इफेक्ट ऑप्शंस में मिलेंगी, जिनकी मदद से आप इन ट्रांजिशन इफेक्ट्स को कस्टमाइज्ड कर सकते हैं। इसी टैब में टाइमिंग का मेन्यू भी है जिसमें आपको साउंड, ड्यूरेशन, एडवांस्ड स्लाइड और अप्लाई टू ऑल की ऑप्शंस नजर आ रही हैं। यानी ड्यूरेशन की मदद से हम ट्रांजिशन की स्पीड सेट कर सकते हैं और साउंड की मदद से इस ट्रांजिशन में कोई साउंड भी लगा सकते हैं। साउंड में भी इसी तरह के मुख्तलिफ ऑप्शंस मौजूद हैं। आप जो चाहें ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं और इसके साथ एडवांस स्लाइड के नाम से एक ऑप्शन मौजूद है जिसमें दो ऑप्शंस मौजूद हैं, ऑन माउस क्लिक और आफ्टर। और इन दोनों के शुरू में एक चेक बॉक्स है जिसका मतलब है कि आपने जो ट्रांजिशन इफेक्ट लगाया है वो माउस क्लिक करने से अप्लाई हो या ऑटोमेटिकली हो। ऑटोमेटिकली आफ्टर पर क्लिक करने से इसके सामने मौजूद बॉक्स में हम टाइम सेट कर सकते हैं, यानी वो ट्रांजिशन कितनी देर बाद चले। जबकि अगर हम माउस क्लिक वाले बॉक्स पर क्लिक करते हैं तो ये ट्रांजिशन उस वक्त चलेगी जब हम माउस पर क्लिक करेंगे। अप्लाई टू ऑल स्लाइड्स का मतलब ये है कि अगर आप ये ट्रांजिशन इस प्रेजेंटेशन में मौजूद तमाम स्लाइड्स पर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके अलावा इस टैब में प्रीव्यू की ऑप्शन है जिस पर क्लिक करने से आपकी प्रेजेंटेशन स्लाइड पैन में ही प्ले हो जाएगी। टू व्यू अ स्लाइड शो डिलीवरिंग अ प्रेजेंटेशन। इस लेसन को करने के बाद आप जान जाएंगे कि प्रेजेंटेशन को डिलीवर करने के लिए स्लाइड शो किस तरह किया जाता है। ऑन स्क्रीन नेविगेशन टूल्स किस तरह यूज करते हैं और स्लाइड्स को हाइड किस तरह किया जाता है। डिलीवरिंग अ प्रेजेंटेशन स्टार्ट अ स्लाइड शो ऑन एनी स्लाइड। इसके लिए आप कोई भी प्रेजेंटेशन ओपन कर लें जो आप पहले से तैयार कर चुके हैं। अब हम स्लाइड शो के टैब में स्टार्ट स्लाइड शो के मेन्यू में जाते हैं। यहां आपको फ्रॉम बिगिनिंग, फ्रॉम करंट स्लाइड, ब्रॉडकास्ट शो और कस्टम स्लाइड शो की ऑप्शंस नजर आ रही हैं। स्लाइड शो टैब से फ्रॉम बिगिनिंग की कमांड पर क्लिक करते हैं या कीबोर्ड से F5 की प्रेस करते हैं। ये देखिए,
हमारी बनाई हुई प्रेजेंटेशन का स्लाइड शो शुरू हो गया है और इस वक्त स्क्रीन पर आपको इस प्रेजेंटेशन की पहली स्लाइड नजर आ रही है। अब हम माउस को क्लिक या कीबोर्ड के स्पेस बार को एक मर्तबा प्रेस करते हैं। ऐसा करने से इस प्रेजेंटेशन की दूसरी स्लाइड हमारे सामने आ जाती है और इसी तरह हम जितनी बार क्लिक करेंगे नेक्स्ट स्लाइड सामने आती जाएगी। और जब तमाम स्लाइड्स खत्म हो जाएंगी तो हमारे सामने एक ब्लैक स्क्रीन आ जाएगी, जिसका मतलब है कि इस प्रेजेंटेशन का स्लाइड शो खत्म हो गया है। और जब हम क्लिक करेंगे तो वापस पावर पॉइंट की विंडो पर आ जाएंगे। इस तरह हम प्रेजेंटेशन का स्लाइड शो कर सकते हैं। यूज ऑन स्क्रीन नेविगेशन टूल। अब हम आपको बताते हैं कि ऑन स्क्रीन नेविगेशन टूल्स को किस तरह यूज किया जाता है, लेकिन इससे पहले हम आपको बताते हैं कि ये क्या होते हैं। जब हम स्लाइड शो स्टार्ट करते हैं तो हमें स्क्रीन पर लेफ्ट साइड पर नीचे की तरफ कॉर्नर पर ये जो टूल मौजूद है इसको स्क्रीन नेविगेशन टूल कहते हैं, जिस पर क्लिक करने से हमारे सामने एक मेन्यू ओपन हो जाता है जिसमें मुख्तलिफ ऑप्शंस आ रही हैं। मसलन अगर हम इसमें से गो टू स्लाइड की कमांड पर कर्सर लेकर जाते हैं तो हमारे सामने एक मेन्यू ओपन हो जाता है और इसमें हमें उन तमाम स्लाइड्स के नाम नजर आ रहे हैं जो हमने इस प्रेजेंटेशन में बनाई हुई हैं। इसमें से हम किसी एक स्लाइड को सिलेक्ट करें तो हम इस स्लाइड पर पहुंच जाएंगे जिसको हमने सिलेक्ट किया था। इसके अलावा इस मेन्यू में हमें एरो ऑप्शन के नाम से भी एक कमांड नजर आ रही है। जब हम कर्सर इस पर लेकर जाते हैं तो हमारे सामने एक मेन्यू ओपन हो जाता है जिसमें मुख्तलिफ ऑप्शंस भी मौजूद हैं। मसलन हम इसमें से पेन की कमांड चूज करते हैं। पेन की ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद कर्सर की शक्ल चेंज होकर एक पेन की शक्ल इख्तियार कर लेती है, जिसकी मदद से हम अपनी प्रेजेंटेशन में मौजूद किसी अहम टॉपिक को बताने के लिए उस पर पेन की मदद से सर्कल लगा सकते हैं, जैसा कि हम आपको लगाकर दिखा रहे हैं। इस तरह हम मुख्तलिफ स्क्रीन नेविगेशन टूल्स को यूज कर सकते हैं। हाइड द स्लाइड्स। अब हम आपको बताते हैं कि स्लाइड्स को हाइड किस तरह किया जाता है, यानी स्लाइड को छुपाया किस तरह जाता है। इसके लिए हम सबसे पहले तीन मुख्तलिफ स्लाइड्स इंसर्ट करते हैं। सबसे पहली स्लाइड में हम पाकिस्तान लिखते हैं, दूसरी स्लाइड में हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी लिखते हैं और तीसरी स्लाइड में हम लाहौर लिखते हैं। अब हम इन तीनों में से जिस स्लाइड को भी हाइड करना चाहते हैं उसको सिलेक्ट करते हैं, जिसके लिए हमें स्लाइड पैन में तीनों स्लाइड्स नजर आ रही हैं। मसलन हम इसमें से दूसरी स्लाइड को सिलेक्ट करते हैं। स्लाइड को सिलेक्ट करने के बाद हम स्लाइड शो के टैब से हाइड स्लाइड की कमांड पर क्लिक करते हैं। इस तरह करने से दूसरी स्लाइड हाइड हो जाएगी। गौर करें, स्लाइड्स पैन में जहां स्लाइड नंबर आ रहे हैं वहां दूसरी स्लाइड के नंबर यानी दो के ऊपर एक लाइन सी आ गई है, जिसका मतलब ये है कि ये स्लाइड हाइड हो गई है। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि दूसरी स्लाइड तो हमें अभी भी नजर आ रही है, यानी ये स्लाइड हाइड नहीं हुई है। दरअसल ये स्लाइड हाइड हो गई है, लेकिन ये यहाँ पर आपको नजर आती रहेगी। लेकिन जब आप स्लाइड शो शुरू करेंगे तो वहां पर ये स्लाइड नहीं चलेगी। आइए हम स्लाइड शो करके देखते हैं, जिसके लिए हम स्लाइड शो के टैब में या कीबोर्ड से F5 की प्रेस करते हैं। ये देखिए स्लाइड शो शुरू हो गया है और इस वक्त आपके सामने स्क्रीन पर पहली स्लाइड मौजूद है जिस पर हमने पाकिस्तान लिखा हुआ है। अब हम अगली स्लाइड पर जाने के लिए माउस से क्लिक करते हैं। गौर करें कि क्लिक करने के बाद हमारे सामने स्क्रीन पर तीसरी स्लाइड आ रही है जिस पर हमने लाहौर लिखा हुआ है, और फिर दोबारा क्लिक करने से स्लाइड शो खत्म हो जाता है। आपने गौर किया कि इस स्लाइड शो में हमारी दूसरी स्लाइड नहीं चली, क्योंकि दूसरी स्लाइड हमने हाइड की हुई है।
اس طرح ہم جس سلائڈ کو ہائیڈ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ اسمارٹ آرٹ الیسٹریشنز۔ اسمارٹ آرٹ الیسٹریشنز آپ کو پریزنٹیشن میں بصری معلومات یا ویژول انفارمیشن اپنے آڈینس تک پہنچانے میں مدد کرتی ہے۔ یہ دراصل آپ کے ڈیٹا کو گرافکلی خوبصورتی سے پیش کرتی ہے۔ اس لیسن میں آپ سیکھیں گے کہ اسمارٹ آرٹ گرافکس کس طرح پریزنٹیشن میں انسرٹ کرتے ہیں، کلر اور ایفیکٹس کو کس طرح ماڈیفائی کرتے ہیں، اور کس طرح آپ اپنی پریزنٹیشن میں گرافکس کی تنظیم یا آرگنائزیشن آف گرافکس کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ اسمارٹ آرٹ گرافکس۔ پاور پوائنٹ میں ایسے بہت سے اسمارٹ آرٹ گرافکس ہیں جن کی مدد سے آپ ایک نہایت متاثر کن اور انفارمیٹیو پریزنٹیشن تیار اور ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ ٹو انسرٹ اسمارٹ گرافکس، انسرٹ ٹیب میں جائیں، الیسٹریشنز گروپ میں سے اسمارٹ آرٹ کی کمانڈ سلیکٹ کریں۔ ایک ڈائلاگ باکس آپ کے سامنے کھل جائے گا۔ اس ڈائلاگ باکس کے بائیں جانب اور ریویو اسمارٹ آرٹ کے درمیان اس اسمارٹ گرافک کی قسم یا کیٹیگری کو سلیکٹ کریں۔ اپنا مطلوبہ اسمارٹ آرٹ گرافک منتخب کریں اور اوکے کو پریس کریں۔ ٹو ایڈ ٹیکسٹ ٹو اے اسمارٹ آرٹ گرافک، گرافک کو سلیکٹ کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ اس کے گرد ایک باکس بن گیا ہے، اور اس باکس کے لیفٹ سائڈ پر دو ایروز بھی ہیں۔ اس ایرو پر کلک کریں، ایک ٹاسک پین کھل جائے گا۔ اب اس ٹاسک پین کے ہر بلٹ میں ٹیکسٹ انٹر کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ جو ٹیکسٹ آپ ٹائپ کرتے جائیں گے وہ گرافک میں ایڈ ہوتا چلا جائے گا، اور آٹومیٹیکلی اس کے اندر ایڈجسٹ بھی ہوتا جائے گا، اور گرافک بھی ری سائز ہو رہا ہے۔ نئی شیپ ایڈ کرنے کے لیے انٹر پریس کریں، ایک نیا بلٹ بن جائے گا اور ٹیکسٹ اس میں لکھنا شروع ہو جائے گا۔ آپ کسی بھی شیپ پر کلک کر کے اس میں ٹیکسٹ ایڈ کر سکتے ہیں۔ اگر چند شیپس میں ٹائپ کرنا ہو تو یہ طریقہ بہتر ہے، لیکن اگر شیپس کافی زیادہ ہیں اور گرافکس الیسٹریشن سٹرکچر کافی کمپلیکس ہے تو ٹاسک پین میں ٹیکسٹ ان پٹ والا طریقہ ہی زیادہ مؤثر اور تیز ہے۔ ٹو کنورٹ ایگزسٹنگ ٹیکسٹ ٹو اسمارٹ آرٹ، جس پیراگراف یا ٹیکسٹ کو آپ نے اسمارٹ آرٹ میں کنورٹ کرنا ہو اس کو سلیکٹ کریں۔ اب رائٹ کلک کر کے کنورٹ ٹو اسمارٹ آرٹ پر کلک کریں۔ اپنی مرضی کا اسمارٹ آرٹ گرافک منتخب کریں، یا نیچے دی گئی مور اسمارٹ آرٹ گرافکس والی آپشن کو کلک کر کے مزید آپشن میں جائیں۔ آپ ایک اسمارٹ آرٹ گرافک کو دوبارہ ٹیکسٹ میں بھی تبدیل کر سکتے ہیں۔ کسی اسمارٹ آرٹ گرافک کو سلیکٹ کر کے اسمارٹ آرٹ ٹول ڈیزائن ٹیب پر کلک کریں۔ اب کنورٹ پر کلک کریں اور پھر کنورٹ ٹو ٹیکسٹ کو سلیکٹ کریں۔ چینج دی آرگنائزیشن آف اسمارٹ آرٹ گرافک ٹو ایڈ شیپ ٹو اے گرافک، گرافک کو سلیکٹ کریں۔ ریبن پر ڈیزائن اینڈ فارمیٹ ٹیب آ جائے گا۔ ڈیزائن ٹیب کو سلیکٹ کریں۔ جہاں آپ نے نئی شیپ دکھانی ہو اس جگہ کا انتخاب کریں، اور نزدیک ترین کسی بھی شیپ کو سلیکٹ کریں۔ گرافکس گروپ میں ایڈ شیپ کمانڈ کے ڈراپ ڈاؤن ایرو پر کلک کریں، ایک نیا مینیو کھل جائے گا۔ اب اس نئے مینیو میں ایڈ شیپ بیفور یا ایڈ شیپ آفٹر کو سلیکٹ کریں، ایک نئی شیپ کے لیے جو اسی لیول پر بنے گی جس لیول پر آپ نے شیپ منتخب کی تھی۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ نئی شیپ اس کے اوپر یا نیچے بنے تو ایڈ شیپ ابو یا ایڈ شیپ بلو پر کلک کریں۔ ٹو موو شیپس ٹو اے ہائر اور لوئر لیول، گرافک کو سلیکٹ کریں۔ ریبن پر ڈیزائن ٹیب اینڈ فارمیٹ ٹیب کھل جائے گا۔ ڈیزائن ٹیب کو منتخب کریں، جس شیپ کو موو کرنا ہو اس کو سلیکٹ کریں۔ کریئٹ گرافک گروپ میں پروموٹ یا ڈیموٹ کی کمانڈ پر کلک کریں، اس سے منتخب کردہ شیپ اوپر یا نیچے لیول پر موو کر جائے گی۔ آپ یہی کام ٹاسک پین میں رہتے ہوئے بھی کر سکتے ہیں
اپنے انسرشن پوائنٹ کو اس منتخب کردہ جگہ پر سیٹ کر کے کی بورڈ کی ٹیب کی پریس کریں۔ شیپ ڈیموٹ ہو جائے گی، اور اسی طرح بیک سپیس یا شفٹ پلس ٹیب پریس کریں تو شیپ پروموٹ ہو جائے گی۔ ٹو ری ارینج شیپس آن دی سیم لیول، گرافک شیپ کو سلیکٹ کریں، ریبن پر ڈیزائن ٹیب اینڈ فارمیٹ ٹیب کھل جائے گا۔ ڈیزائن ٹیب کو سلیکٹ کریں، جس شیپ کو آپ نے موو کرنا ہو اس کو سلیکٹ کریں۔ کریئٹ گرافک گروپ میں موو اپ یا موو ڈاؤن کو کلک کریں۔ وہ منتخب کردہ شیپ ایک اسپیس اوپر یا نیچے ہو جائے گی۔ موڈیفائنگ دا اسمارٹ آرٹ گرافکس اپیئرنس، ٹو چینج دا اسمارٹ آرٹ لے آؤٹ، گرافک کو سلیکٹ کریں، ریبن پر ڈیزائن ٹیب اور فارمیٹ ٹیب کھل جائے گا۔ ڈیزائن ٹیب کو کلک کریں، لے آؤٹ گروپ میں اس ڈراپ ڈاؤن ایرو کو کلک کر کے دیکھیں، آپ کو تمام لے آؤٹس کی لسٹ نظر آ جائے گی۔ کسی بھی لے آؤٹ کا لائیو پریویو لینے کے لیے اس پر ماؤس لے کر جائیں، اور اب اپنی مرضی کا لے آؤٹ سلیکٹ کریں۔ اگر نیا منتخب کردہ لے آؤٹ آپ کے پہلے لے آؤٹ سے بہت زیادہ مختلف ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا کچھ ٹیکسٹ نظر ہی نہ آئے۔ اس لیے کوئی بھی نیا لے آؤٹ منتخب کرنے سے پہلے یہ ضرور دیکھ لیں کہ کہیں کوئی اہم معلومات یا امپورٹنٹ ڈیٹا مس نہ ہو جائے، جس سے آپ کی پریزنٹیشن پر برا امپریشن پڑے یا آپ کی پریزنٹیشن نامکمل رہ جائے۔ ٹو چینج دی اسمارٹ آرٹ اسٹائل، گرافک کو سلیکٹ کریں، ریبن پر ڈیزائن ٹیب اور فارمیٹ ٹیب نظر آنے لگے گا۔ ڈیزائن ٹیب کو منتخب کریں، اب اسمارٹ آرٹ اسٹائل گروپ میں اس ڈراپ ڈاؤن ایرو کو کلک کر کے مزید اسٹائلز دیکھیں۔ ہر اسٹائل کا لائیو پریویو دیکھیں اور اپنی مرضی کا اسٹائل منتخب کریں۔ ٹو چینج دا کلر اسکیم، پاور پوائنٹ میں آپ کو اسمارٹ آرٹ اسٹائل کے کلر کمبینیشنز یا کلر اسکیمس کی بہت زیادہ ورائٹی ملے گی۔ ہر کلر اسکیم اپنے منتخب کردہ تھیم کلرس کو استعمال کرتی ہے، اس لیے یہ کلر اسکیم آپ کے منتخب شدہ تھیم کے رنگ سے ملتی جلتی ہوگی۔ گرافک کو سلیکٹ کریں، ریبن پر ڈیزائن ٹیب اور فارمیٹ ٹیب نظر آئے گا۔ ڈیزائن ٹیب کو سلیکٹ کریں، چینج کلرز کمانڈ کو کلک کریں، ایک ڈراپ ڈاؤن مینیو سامنے کھل جائے گا جس میں مختلف کلر اسکیمز نظر آ رہی ہیں۔ اپنی پسند اور ضرورت کے مطابق کلر اسکیم کا انتخاب کریں۔ اگر آپ اسمارٹ آرٹ گرافک میں سے کسی ایک شیپ کی اپیئرنس کو بدلنا چاہتے ہیں تو اس شیپ کو سلیکٹ کریں اور فارمیٹ ٹیب پر کلک کریں۔ اب آپ اس ایک گرافک کی شیپ اسٹائل، کلر، ایفیکٹس اور دوسری سیٹنگز کو ماڈیفائی کر سکتے ہیں۔ ڈاکیومنٹ ایکسچینج، سیو این ایگزسٹنگ ڈاکیومنٹ انڈر اندر فائل فارمیٹ، رچ ٹیکسٹ فارمیٹ، پریزنٹیشن ٹیمپلیٹ، امیج فائل فارمیٹ، سافٹ ویئر ٹائپ اور ورژن نمبر۔ اگر آپ پہلے سے موجود پریزنٹیشن کو کسی اور فائل فارمیٹ، مثلاً رچ ٹیکسٹ فارمیٹ RTF, پریزنٹیشن ٹیمپلیٹ، امیج فائل فارمیٹ یا کسی ورژن نمبر وغیرہ میں سیو کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ہم اپنی پریزنٹیشن کو اوپن کرتے ہیں۔ اوپن کرنے کے بعد فائل کے ٹیب سے سیو ایز کی کمانڈ پر کلک کرتے ہیں۔ جیسے ہی ہم اس پر کلک کرتے ہیں تو یہ دیکھیے ہمارے سامنے سیو ایز کے نام سے ایک ڈائلاگ باکس اوپن ہو گیا ہے۔ آپ کو ڈائلاگ باکس میں نیچے کی جانب دو باکس فائل نیم اور سیو ایز ٹائپ کے نام سے نظر آ رہے ہیں، جن کے آخر میں دائیں جانب ایک چھوٹا سا ایرو کا نشان بھی نظر آ رہا ہے۔ فائل نیم کے باکس میں کوئی بھی نام رکھ سکتے ہیں جس نام سے آپ پریزنٹیشن کو سیو کرنا چاہتے ہیں۔ سیو ایز ٹائپ کے باکس کے کنارے پر موجود ایرو پر کلک کریں۔ جیسے ہی ہم اس پر کلک کرتے ہیں ہمارے سامنے ایک لسٹ اوپن ہو جاتی ہے جس میں آپ کو مختلف فائل فارمیٹس نظر آ رہے ہیں۔
अब हम इनमें से वो फाइल फॉर्मेट चूज करते हैं जिसमें हम अपनी प्रेजेंटेशन को सेव करना चाहते हैं, जैसे रिच टेक्स्ट फॉर्मेट, इमेज फाइल फॉर्मेट, वेब पेज वगैरह। आपकी प्रेजेंटेशन इस फाइल फॉर्मेट में चेंज हो जाएगी जिसमें आप चाहते हैं। हाइपरलिंक्स एंड एक्शन बटन्स। जब आप इंटरनेट पर ऑनलाइन होते हैं तो आप किसी भी वेबसाइट पर नेविगेशन करने के लिए हाइपरलिंक्स को इस्तेमाल कर रहे होते हैं, यानी हाइपरलिंक्स के जरिए आप किसी भी वेबसाइट या वेब पेज पर नेविगेशन करते हैं। मिसाल के तौर पर www.vu.edu.pk, www.google.com, www.yahoo.com वगैरह। ये सब हाइपरलिंक्स ही हैं। एक ईमेल एड्रेस भी हाइपरलिंक होता है। आप भी अगर अपनी प्रेजेंटेशन में वेब एड्रेस या हाइपरलिंक्स लगाना चाहते हैं तो पावर पॉइंट में ये मुमकिन है। इस लेसन में आप जान पाएंगे कि हाइपरलिंक्स किस तरह इंसर्ट करते हैं और एक्शन बटन्स किस तरह लगाते हैं। अबाउट हाइपरलिंक्स। अब हम कुछ बात हाइपरलिंक्स के बारे में करते हैं। बुनियादी तौर पर हाइपरलिंक के दो हिस्से होते हैं। पहले हिस्से में वेब पेज का एड्रेस या ईमेल एड्रेस या कोई और लोकेशन या कोई स्लाइड होती है। दूसरे हिस्से में उस हाइपरलिंक का डिस्प्ले टेक्स्ट जो एक तस्वीर, बटन या शेप की सूरत में होता है। मिसाल के तौर पर http://lms.vu.edu.pk में vu.lms इसका डिस्प्ले टेक्स्ट हो सकता है, लेकिन बाज़ोकात हाइपरलिंक का डिस्प्ले टेक्स्ट वही हाइपरलिंक भी हो सकता है। टू इंसर्ट हाइपरलिंक, तस्वीर या टेक्स्ट को सिलेक्ट करें जिसे आप हाइपरलिंक बनाना चाहते हैं। अब राइट क्लिक करें और इस मेन्यू में हाइपरलिंक को क्लिक करें। इंसर्ट हाइपरलिंक का डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। रिबन में इंसर्ट टैब से भी आप हाइपरलिंक की ऑप्शन को क्लिक कर सकते हैं। यहाँ टेक्स्ट टू डिस्प्ले में आप अपनी मर्जी का डिस्प्ले टेक्स्ट लिख सकते हैं। आप इस टेक्स्ट को जिस वक्त चाहें तब्दील भी कर सकते हैं। अब एड्रेस के फील्ड में हाइपरलिंक का एड्रेस टाइप करें। ओके क्लिक करें। अब ये सिलेक्टेड टेक्स्ट एक वेब एड्रेस का हाइपरलिंक बन गया है। टू इंसर्ट अ हाइपरलिंक टू एन ईमेल एड्रेस, टेक्स्ट या इमेज पर क्लिक करें और हाइपरलिंक का मेन्यू खोलें। हाइपरलिंक का डायलॉग बॉक्स खुलने पर ईमेल एड्रेस पर क्लिक करें। यहां ईमेल एड्रेस लिखें और ओके का बटन प्रेस करें। यहाँ ये बात काबिले जिक्र है कि पावर पॉइंट आपके लिखे गए ईमेल एड्रेसेस वेब एड्रेसेस को खुद ब खुद हाइपरलिंक तसव्वुर करते हुए इसको इसी हाइपरलिंक के फॉर्मेट में लिखता है। यानी जब आप कोई वेब एड्रेस या ईमेल लिखकर एंटर की या स्पेस बार प्रेस करते हैं तो ऑटोमेटिकली पावर पॉइंट इस लिखे गए टेक्स्ट को हाइपरलिंक तसव्वुर करता है। टू इंसर्ट ए हाइपरलिंक to another slide, selected text या image पर right click करें। Insert hyperlink dialog box खुल जाएगा। इसी dialog box में बाएं जानिब place in this document पर click करें। यहाँ आपकी presentation की तमाम slides की एक list आ जाएगी। अब इस list में से इस slide को select करें जिसको hyperlink करार देना है। Okay को click करें। अब आप अपनी presentation में नेविगेट कर सकते हैं। टू इंसर्ट हाइपरलिंक टू अनदर फाइल, सिलेक्टेड टेक्स्ट या इमेज पर राइट क्लिक करें। इंसर्ट हाइपरलिंक डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। इसी डायलॉग बॉक्स में बाएं जानिब एग्जिस्टिंग फाइल या वेब पेज पर क्लिक करें।
اس ڈراپ ڈاؤن ایرو کو کلک کریں اور اپنی مطلوبہ فائل کو تلاش کر کے براؤز کر کے سلیکٹ کریں. اوکے کو کلک کریں. یہ آپ نے فائل کا ہائپر لنک بنا لیا ہے. ٹو ریموو ہائپر لنک، ہائپر لنک پر رائٹ کلک کریں اور ریموو ہائپر لنک پر کلک کر دیں. ہائپر لنک ریموو ہو جائے گا لیکن ٹیکسٹ یا امیج ڈیلیٹ نہیں ہوگا. انسرٹنگ ایکشن بٹنز، ویب پیجز، فائلز، ای میل ایڈریس اور سلائڈز کو آپس میں لنک کرنے کا ایک بہت مؤثر طریقہ ایکشن بٹنز ہے. یہ پاور پوائنٹ میں بلٹ ان بٹن شیپس ہیں جو آپ کی پریزنٹیشن سلائڈز کو آپس میں اور دوسری فائلز کے ساتھ لنک کرنے کے لیے کام آتے ہیں. اس کے علاوہ ایکشن بٹنز کے ذریعے ساؤنڈ کو پلے کر سکتے ہیں، کوئی ویڈیو پلے کر سکتے ہیں. جب کوئی بٹن پر کلک کرے گا تو یہ ایکشن پرفارم کرے گا. ایکشن بٹنز بھی ہائپر لنک کی طرح کام کر سکتا ہے. آپ ایکشن بٹن کو ایک سلائڈ پر بھی شو کر سکتے ہیں اور ایک ہی بٹن کو ایک سے زیادہ سلائڈز پر بھی لگا سکتے ہیں. ٹو انسرٹ این ایکشن بٹن آن ون سلائڈ، انسرٹ ٹیب پر کلک کریں. الیسٹریشنز گروپ میں سے شیپس کو کلک کریں. ایک ڈراپ ڈاؤن مینیو کھل جائے گا اور اس مینیو کے آخر میں ایکشن بٹنز ہوں گے. اپنا مطلوبہ بٹن منتخب کریں. سلائڈ میں مطلوبہ جگہ پر کلک کر کے اس بٹن کو انسرٹ کریں. ایکشن سیٹنگز ڈائیلاگ باکس ظاہر ہو جائے گا. ماؤس کلک یا ماؤس اوور ٹیب کو سلیکٹ کریں. یہاں ماؤس کلک کو سلیکٹ کرنے سے مراد ہے کہ یہ بٹن صرف ماؤس کلک پر کام کرے گا اور ماؤس اوور کا مطلب ماؤس اوپر لے جانے پر فنکشن پرفارم کرے گا. ایکشن آن کلک کے سیکشن پر ہائپر لنک ٹو کو سلیکٹ کریں اور پھر ڈراپ ڈاؤن ایرو پر کلک کریں اور اس مینیو میں سے اپنی ضرورت کے مطابق آپشن سلیکٹ کریں. پلے ساؤنڈ باکس کو چیک کریں. اگر آپ اس بٹن کے ایکشن پر کوئی ساؤنڈ دینا چاہتے ہیں، یہاں ڈراپ ڈاؤن میں دی گئی ساؤنڈ کو سلیکٹ کریں یا اپنے کمپیوٹر میں سے ساؤنڈ فائل سرچ کر کے سلیکٹ کریں. اوکے پر کلک کریں. ٹو انسرٹ ایکشن بٹن آن آل سلائڈز، ویو ٹیب پر کلک کریں. ماسٹر ویوز گروپ میں سلائڈ ماسٹر پر کلک کریں. اور جیسا کہ آپ پڑھ چکے ہیں کہ ماسٹر سلائڈ کس طرح بناتے ہیں، اسی طریقے سے ماسٹر سلائڈ بنائیں اور منتخب کردہ بٹن کو ماسٹر سلائڈ میں لگا دیں. اب یہ بٹن آپ کی تمام سلائڈز میں لگ جائے گا اور سیم فنکشن پرفارم کرے گا، مثلاً پریویس سلائڈ، نیکسٹ سلائڈ وغیرہ. ٹو چینج دی اپیئرنس آف این ایکشن بٹن، ایکشن بٹن کو سلیکٹ کریں. ڈرائنگ ٹولز فارمیٹ ٹیب پر کلک کریں. اب اس بٹن کا سٹائل اور رنگ تبدیل کرنے کے لیے شیپ سٹائل گروپ کی کمانڈز جو مختلف ٹولز کی شکل میں ہیں کو سلیکٹ کریں. ایکشن بٹن کی شیپ تبدیل کرنے کے لیے انسرٹ شیپ گروپ میں موجود ایڈٹ شیپ کی آپشن میں جائیں اور اس ایکشن بٹن کے لیے ایک نئی شیپ اس ڈراپ ڈاؤن لسٹ میں سے منتخب کریں. آپ کے ایکشن بٹن کی شیپ اور سٹائل بدل گیا ہے لیکن فنکشن تبدیل نہیں ہوا. ورکنگ ود ٹیبلز، پاور پوائنٹ 2010 میں معلومات کو سلائڈز پر ڈسپلے کرنے کے لیے ہم ٹیبلز کا استعمال بھی کر سکتے ہیں. اصل میں ایک ٹیبل ایک ایسا آبجیکٹ ہوتا ہے جس میں روز اور کالمز کو ایک گریڈ کی شکل میں ارینج کیا ہوتا ہے. ٹیبلز کو آپ اپنا ڈیٹا دکھانے کے لیے کسٹمائز بھی کر سکتے ہیں. آبجیکٹیوز، اس لیسن میں آپ سیکھیں گے کہ ٹیبلز کو کس طرح انسرٹ کرتے ہیں، ٹیبل سٹائلز کو کس طرح اپلائی کرتے ہیں اور مختلف کمانڈز کے ذریعے ٹیبل کو فارمیٹ کیسے کرنا ہے. ٹو انسرٹ ا بلینک ٹیبل، انسرٹ ٹیب میں ٹیبل کمانڈ پر کلک کریں. اب اپنے ماؤس کو ان کالمز اور روز پر ہاور کریں اور اپنے ٹیبل کے لیے روز اور کالمز کو سلیکٹ کریں. اپنے ماؤس کو کلک کریں. آپ دیکھیں گے کہ آپ نے جتنے کالمز اور روز پر ماؤس ہوور کیا تھا اتنے ہی روز اینڈ کالمز کے حساب سے ٹیبل بن گیا ہے. اب آپ انسرشن پوائنٹ کو
इस टेबल में कहीं भी क्लिक करके टेक्स्ट लिख सकते हैं। आप प्लेस होल्डर में भी टेबल इंसर्ट कर सकते हैं। प्लेस होल्डर में इंसर्ट टेबल पर क्लिक करें और अपनी जरूरत के मुताबिक रोज और कॉलम्स को ऐड करें। टू मूव अ टेबल, टेबल के किनारे या एज पर माउस पॉइंटर को ले जाएं, इसकी शक्ल तब्दील हो जाएगी। क्लिक करें और ड्रैग करके मतलूबा जगह पर ले जाएं और वहां जाकर माउस को छोड़ें। आपका टेबल वहीं प्लेस हो जाएगा। मॉडिफाइंग टेबल्स टू रीसाइज द टेबल, माउस पॉइंटर को टेबल के किनारों पर ले जाकर इसके साइजिंग हैंडल्स को ड्रैग कर माउस को ड्रैग करते हुए टेबल का साइज कम या ज्यादा करें। माउस को छोड़ें, आपका टेबल रीसाइज हो गया है। टू ऐड कॉलम और रोज, जहां पर आप रो या कॉलम का इजाफा करना चाहते हैं, इसके बिल्कुल साथ वाले सेल में इंसर्शन पॉइंट को ले जाएं। टेबल टूल्स लेआउट टैब, टेबल टूल्स लेआउट टैब को सिलेक्ट करें और इसमें रोज एंड कॉलम्स ग्रुप पर जाएं। अगर आप नई रो का इजाफा करना चाहते हैं तो इंसर्ट अबव या इंसर्ट बिलो को सिलेक्ट करें। इसी तरह अगर आप नए कॉलम का इजाफा करना चाहते हैं तो इंसर्ट लेफ्ट या इंसर्ट राइट पर क्लिक करें। एक नई रो या नया कॉलम जाहिर हो जाएगा। टू डिलीट अ रो और कॉलम, जिस रो या कॉलम को डिलीट करना हो इसमें इंसर्शन पॉइंट को रखकर सिलेक्ट करें। टेबल टूल्स लेआउट टैब को सिलेक्ट करें। रोज एंड कॉलम्स ग्रुप में डिलीट को क्लिक करें। एक ड्रॉप डाउन मेन्यू खुल जाएगा। डिलीट रोज या डिलीट कॉलम्स को क्लिक करें। मॉडिफाइंग द टेबल स्टाइल टू अप्लाई अ टेबल स्टाइल, टेबल में कहीं भी क्लिक करें। टेबल टूल्स टैब आपको रिबन में नजर आएगा। अब टेबल स्टाइल्स को तलाश करें। मोर ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें और मजीद टेबल स्टाइल्स आपको नजर आएंगे। अपने डिजायर्ड स्टाइल को सिलेक्ट करें। टू चेंज टेबल स्टाइल ऑप्शंस, यहां आपके पास 6 ऑप्शंस हैं: हेडर रो, टोटल रो, बैंडेड रो, फर्स्ट कॉलम, लास्ट कॉलम और बैंडेड कॉलम। टेबल पर कहीं भी क्लिक करें, टेबल टूल्स टैब खुल जाएगा। टेबल स्टाइल ग्रुप में माउस को होवर करें और यहां मौजूद ऑप्शंस पर लिखी एक्सप्लेनेशंस को पढ़ें और चेक बॉक्सेस को चेक या अनचेक करें। जो टेबल स्टाइल आप इस्तेमाल कर रहे हैं ये उस पर मुनहसिर है कि टेबल स्टाइल्स की ऑप्शंस मुख्तलिफ हो सकती हैं। टू ऐड बॉर्डर्स टू अ टेबल, जिन सेल्स पर बॉर्डर लगाना मकसूद हो उनको सिलेक्ट करें। टेबल टूल्स डिजाइन टैब में अपनी मर्जी के लाइन स्टाइल, लाइन वेट और पेन कलर को सिलेक्ट करें। बॉर्डर्स ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करें। ड्रॉप डाउन मेन्यू में से अपनी पसंद की बॉर्डर टाइप को सिलेक्ट करें। सिलेक्टेड सेल्स के गिर्द बॉर्डर बन जाएगा। मॉडिफाइंग अ टेबल यूजिंग द लेआउट टैब, जब आप पावर पॉइंट 2010 में टेबल को सिलेक्ट करते हैं रिबन पर टेबल टूल्स में डिजाइन टैब और लेआउट टैब नजर आने लगते हैं। अब आप टेबल में हर तरह से मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, यानी आप उनमें रोज और कॉलम्स का इजाफा कर सकते हैं, सेल्स को मर्ज और स्प्लिट कर सकते हैं, सेल साइज को कम या ज्यादा कर सकते हैं, रोज और कॉलम्स को तकसीम या डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, सेल टेक्स्ट को अलाइन कर सकते हैं, सेल टेक्स्ट की डायरेक्शन को बदल सकते हैं। एडवांस्ड ऑप्शंस इन पावरपॉइंट 2010। पावरपॉइंट के जरिए प्रेजेंटेशन देते हुए आपको चंद अहम नुकात को जहन में रखना चाहिए। नंबर 1, आपकी प्रेजेंटेशन कितनी देर जारी रहेगी। नंबर 2, आप इतनी देर क्या कहेंगे। और नंबर 3, कि अगर आप उस जगह नहीं हैं जहां आपकी ऑडियंस है तो वो आपकी प्रेजेंटेशन को किस तरह देखेंगे। खुशकिस्मती से पावर पॉइंट
آپ کو کئی ایسے فیچرز فراہم کرتا ہے جن کی بدولت آپ ایک ٹینشن فری اور اسموتھ پریزنٹیشن اپنے آڈینس کو ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ آبجیکٹیوز، اس لیسن میں آپ سیکھیں گے کہ پریزنٹیشن کی ریہرسل یا مشق کرنا، نیز سلائیڈ شوز کو ایڈوانس میں ریکارڈ کرنا۔ آپ پریزنٹیشن کی متبادل آپشنز کے بارے میں سیکھیں گے، جیسے اپنی پریزنٹیشن کی ویڈیو بنانا۔ نیز اس ریکارڈڈ پریزنٹیشن کو اپنے ریموٹ آڈینس یا ایسی آڈینس جو آپ سے دور ہوں ان تک براڈ کاسٹ کرنا۔ فائنلی اپنی پریزنٹیشن کے ہینڈ آؤٹس بنانا اور اس کو کسٹمائزڈ کرنا اور سلائڈز کو ری ارینج کرنا۔ ریہرس اینڈ ریکارڈ سلائیڈ شوز۔ اپنی پریزنٹیشن کی ریہرسل کرنا بہت ضروری ہے۔ اس کے لیے پاور پوائنٹ میں ریہرس ٹائمنگز کے فیچر کو استعمال کر کے آپ اپنی پریزنٹیشن کو بخوبی ریہرس کر سکتے ہیں۔ اگر آپ سلائیڈ شو کو پریزنٹ کرنے سے قاصر ہوں تو پاور پوائنٹ میں ریکارڈ سلائیڈ شو کے آپشن کے ذریعے اپنی پریزنٹیشن کو ریکارڈ کر کے نریشن کا اضافہ کر سکتے ہیں۔ ٹو ریہرس ٹائمنگز، سلائیڈ شو ٹیب کو سلیکٹ کریں اور سیٹ اپ گروپ کو لوکیٹ کریں۔ ریہرس ٹائمنگز کمانڈ پر کلک کریں۔ آپ کی پریزنٹیشن کا فل اسکرین ویو نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ لیجیے اب اپنے سلائیڈ شو کو پیش کرنے کی مشق سٹارٹ کریں۔ جب آپ نیکسٹ سلائیڈ پر جانے کا سوچیں تو ریکارڈنگ ٹول بار جو کہ دائیں طرف اوپر کونے میں نظر آ رہا ہے سے نیکسٹ کا بٹن کلک کریں۔ اگر آپ چاہیں تو آپ کی بورڈ سے رائٹ ایرو کی پریس کر کے بھی اگلی سلائیڈ پر جا سکتے ہیں۔ جب آپ سلائیڈ شو کے آخر میں پہنچ جائیں تو کی بورڈ سے اسکیپ کی کو پریس کریں اور اس سے آپ کا سلائیڈ شو ختم ہو جائے گا اور ایک ڈائیلاگ باکس کھل جائے گا جس میں پریزنٹیشن کا ٹوٹل ٹائم لکھا ہوگا۔ اس ٹائم کو نوٹ کر لیں اور دو یا تین مرتبہ پریزنٹیشن کی مشق کریں اور اس ٹائم کا موازنہ کریں۔ آپ اس دوران وقفہ لینے کے لیے پاز اور ریزیوم بھی کر سکتے ہیں اور ٹائمنگز کو ری ریکارڈ کرنے کے لیے ریپیٹ کا بٹن پریس کریں۔ اگر آپ پریزنٹیشن کی ٹائمنگ سے مطمئن ہیں تو یس کا بٹن کلک کریں۔ ریکارڈ اے سلائیڈ شو، سلائیڈ شو ٹیب کو کلک کریں اور سیٹ اپ گروپ کو لوکیٹ کریں۔ ریکارڈ سلائیڈ شو کے ڈراپ ڈاؤن ایرو کو کلک کریں۔ اسٹارٹ ریکارڈنگ فرام بگننگ یا اسٹارٹ ریکارڈنگ فرام کرنٹ سلائیڈ، ان دونوں آپشنز میں سے کسی ایک پر کلک کریں۔ ایک ڈائیلاگ باکس آپ کے سامنے کھل جائے گا۔ یہاں یہ بات یاد رہے کہ آپ پریزنٹیشن کے لیے نریشن یا آواز تبھی ریکارڈ کر سکتے ہیں جب آپ کے کمپیوٹر کے ساتھ مائکروفون لگا ہو۔ اسٹارٹ ریکارڈنگ پر کلک کریں۔ آپ کی پریزنٹیشن اب فل اسکرین ویو میں چلنے لگے گی۔ اپنی پریزنٹیشن کو پرفارم کرنا شروع کریں۔ جب آپ اپنے سلائیڈ شو کے آخر میں پہنچیں تو کی بورڈ سے اسکیپ کی پریس کریں۔ آپ کی پریزنٹیشن کی ٹائمنگز آپ کے ریکارڈڈ سلائیڈ شو میں شامل ہو جاتی ہیں اور جن سلائیڈز کے ساتھ نریشن ہوتی ہے ان کے ساتھ ایک اسپیکر آئیکون کا چھوٹا سا مارک یہ نیچے دائیں کونے میں ایڈ ہو جاتا ہے۔ ٹو ریموو نریشن اینڈ ٹائمنگز فرام سلائیڈ شو، سلائیڈ شو ٹیب پر کلک کریں اور سیٹ اپ گروپ کو لوکیٹ کریں۔ ریکارڈ سلائیڈ شو کے ڈراپ ڈاؤن ایرو کو کلک کریں۔ ماؤس سے کلیئر کی کمانڈ پر کلک کریں اور آپ کے سامنے ڈراپ ڈاؤن ظاہر ہوگا جس میں سے اپنے مرضی کی کمانڈ پر کلک کریں۔ ٹو پریزنٹ یور سلائیڈ شو ایز ویڈیو، فائل ٹیب میں جائیں، یہ آپ کو بیک اسٹیج ویو میں لے جائے گا۔ سیو اینڈ سینڈ پر کلک کریں۔ فائل ٹائپ میں کریئٹ اے ویڈیو پر کلک کریں۔ اب آپ کے سامنے کریئٹ اے ویڈیو کا مینیو کھل گیا ہے۔ کمپیوٹر اینڈ ایچ ڈی ڈسپلیز والا ڈراپ ڈاؤن ایرو کلک کریں تاکہ آپ ویڈیو کوالٹی اور سائز کو منتخب کر سکیں۔ ریکارڈڈ ٹائمنگز اینڈ نریشنز کے سامنے والا ڈراپ ڈاؤن ایرو کلک کریں۔ ڈونٹ یوز ریکارڈڈ ٹائمنگز اینڈ نریشنز کا انتخاب کریں
अगर आप टाइमिंग्स रिकॉर्ड नहीं करना चाहते हैं। क्रिएट वीडियो कमांड पर क्लिक करें। अपने कंप्यूटर में इस वीडियो को सेव करने के लिए लोकेशन का इंतखाब करें जहां आपने इस प्रेजेंटेशन वीडियो को सेव रखना है। सेव क्लिक करें। एक स्टेटस बार आपके सामने आ जाएगी जिसमें आपको वीडियो क्रिएशन की प्रोग्रेस नजर आ रही होगी। ब्रॉडकास्टिंग योर स्लाइड शो टू रिमोट ऑडियंस। पावरपॉइंट 2010 में आपसे दूर बैठे ऑडियंस तक प्रेजेंटेशन पहुंचाना बहुत आसान है। सिर्फ इस मकसद के लिए आप और आपके ऑडियंस के पास इंटरनेट की सहूलत होना जरूरी है। टू ब्रॉडकास्ट ए स्लाइड शो, स्लाइड शो टैब को सिलेक्ट करें और स्टार्ट स्लाइड शो ग्रुप को लोकेट करें। ब्रॉडकास्ट स्लाइड शो कमांड को क्लिक करें। आपके सामने स्लाइड शो का डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। स्टार्ट ब्रॉडकास्ट पर क्लिक करें। एक स्टेटस बार चलना शुरू हो जाएगी। आपके सामने एक लिंक खुलेगा। इस लिंक को कॉपी करें और इसको अपने व्यूअर्स तक पहुंचाने के लिए सेंड एन ईमेल की ऑप्शन पर क्लिक कर दें। स्टार्ट स्लाइड शो पर क्लिक करें। अब अपनी प्रेजेंटेशन स्टार्ट करें। जब आप प्रेजेंटेशन खत्म कर चुके तो ऊपर पीले रंग के बार में लिखे एंड ब्रॉडकास्ट पर क्लिक कर दें। टू क्रिएट हैंडआउट्स ऑफ द प्रेजेंटेशन, फाइल टैब पर जाएं। ये आपको बैकस्टेज व्यू में ले जाएगा। प्रिंट पर क्लिक करें। फुल पेज स्लाइड के ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करें और इसमें हैंडआउट्स ग्रुप को लोकेट करें। अपने हैंडआउट्स के लिए पेज लेआउट की ऑप्शन को सिलेक्ट करें। आप देखेंगे कि इसमें आपको 9 स्लाइड्स फी सफा तक ऑप्शन नजर आ रही है। इसमें से 3 स्लाइड्स फी सफा वाली ऑप्शन चूंकि एक लाइन में स्लाइड्स का बेहतरीन व्यू देती है इसलिए इसको सिलेक्ट करें। प्रिंट कमांड पर क्लिक करें। अगर आप अपने हैंडआउट्स में हेडर और फुटर को दिखाना चाहते हैं तो रिबन में मौजूद व्यू टैब पर क्लिक करें और इसमें हैंडआउट मास्टर की ऑप्शन को क्लिक करें और फिर दिए गए बॉक्सेस में हेडर और फुटर लिखें। अब एग्जिट मास्टर व्यू को क्लिक करके वापस नॉर्मल व्यू में आ जाएं। इस सेशन के तकमील के साथ ही हमारे मॉड्यूल 5 का इख्तिताम होता है। अगर आप किसी लेसन को दोबारा देखना चाहते हैं तो आप इंडेक्स एरिया पर जाकर इस पर क्लिक कर सकते हैं। उम्मीद है कि VUCPL के ट्रेनिंग का ये सिलसिला आपको अपने कंप्यूटर के बेहतर इस्तेमाल में मददगार साबित होगा। VUCPL के बाकी मॉड्यूल्स के बारे में मजीद मालूमात हासिल करने के लिए आप हमारी स्क्रीन पर नज़र आने वाली ईमेल एड्रेस पर रابطہ कर सकते हैं और इसके अलावा अपनी राय देने के लिए भी आप यही ईमेल एड्रेस इस्तेमाल कर सकते हैं।